behalf as well, I request Honorable Member of Parliament Shri Asaduddin Owaisi sir to please address the gathering, sir. रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। जनाब महमूद अली साहब, वज़ीर दाखिला हुकूमत तेलंगाना, मोहतरम जनाब अंजनी कुमार साहब, कोतवाल हैदराबाद, शहनशीन बतशरीफ फरमा हैदराबाद सिटी पुलिस के तमाम मोअज़्ज़ज़ अफसरान व अहदेदारान, मेरी जमाती रुफ़ा, मोअज़्ज़ज़ हाज़रीन इकराम, मैं हुकूमत तेलंगाना का शुक्रिया अदा करता हूँ कि आज साउथ जोन में यहाँ पर एक भरोसा सेंटर का क़याम अमल में लाया जा रहा है और आज इस सिलसिले में वज़ीर दाखिला की जानिब से इस भरोसा सेंटर का संगे बुनियाद भी रखा गया है। ये बड़ी खुशी की बात है कि जिस मुकाम में, जिस महल्ले में आज इस भरोसा सेंटर के संगे बुनियाद रखा गया, उसका नाम ज़हरा नगर है। और आप और हम जानते हैं कि हमारे नबी और रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहबजादी का नाम फातिमतुज़ ज़हरा है, जिसको हम शहज़ादी जन्नत भी कहते हैं, और ज़हरा के माने ये बताए गए हैं कि मदद करने वाली। तो यकीनन ये भरोसा सेंटर उन तमाम परेशान और तकलीफ़ में मुब्तला ख़वातीन की मदद उससे साबित होगी। और साथ ही साथ ये बात बिल्कुल सच है कि हमारे माशरे में, चाहे वो मुसलमान हो, हिंदू हो या दलित हो या बैकवर्ड क्लास से उनका ताल्लुक़ हो या ईसाई हो, ये बात बिल्कुल मैं अपने छोटे से सियासी तजुर्बे की बुनियाद पर कह रहा हूँ कि हमारे इस माशरे में ख़वातीन से नाइंसाफ़ी होती है, ख़वातीन पर जुल्म होता है। और ख़ास तौर से जब लॉकडाउन हुआ और लॉकडाउन के दरमियान में जहाँ पर सारी दुनिया में लोग अपनी इंसानियत के मुजाहरे कर रहे थे, पुलिस के लोग, हेल्थ के डिपार्टमेंट के डॉक्टर्स, नर्सेस अपनी जानों को सामने रखकर और फिर सियासतदान अपनी तरफ से खिदमत कर रहे थे, वहीं पर उसका एक जो डार्क पहलू था, एक ख़राब बात जो पूरे लॉकडाउन में नज़र आई, वो ये है कि घरों में जो ख़वातीन थी उन पर डोमेस्टिक वायलेंस का बहुत इजाफा हुआ। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि इस बुराई का हम खात्मा करें, और ये खात्मा उसी वक्त होगा जब माशरे में एक शऊर बेदार होगा और हम ख़वातीन को अपने बराबर का हिस्सेदार समझें, उनको अपना ग़ुलाम ना समझें, ना उनको कमतर समझें। जब ये सोच में तब्दीली आएगी तो यकीनन ख़वातीन पर जुल्म का खात्मा होगा। मैं हमारे मुसलमान भाई और बहनों से अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आखिरी खुतबा, जिसको अंग्रेज़ी में कहते हैं कि लास्ट सरमन, उस आखिरी खुतबा जो मैं समझता हूँ कि सारी इंसानियत के लिए एक ह्यूमन राइट्स का चार्टर है, डिक्लेरेशन है, जिसमें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या कहा। आपने फरमाया कि किसी को तकलीफ मत दो ताकि तुमको कोई तकलीफ ना दे। तो उलमा इकराम ने कहा कि तकलीफ ज़हनी भी हो सकती है, तकलीफ नफ्सियाती भी हो सकती है। इसलिए ये तमाम कायनात से कहा जा रहा है, तमाम इंसानियत से, कि किसी को तकलीफ मत दो ताकि तुमको तकलीफ ना हो। और उसी आखिरी खुतबे में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औरतों पर तुम्हारे हुकूक हैं जिस तरह तुम्हारे औरतों पर हुकूक हैं। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि औरतों के मामले में अल्लाह से डरो। क्या फरमाया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि औरतों के मामले में अल्लाह से डरो। और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि तुम में सबसे बेहतरीन अखलाक वाला वो है
جو اپنے گھر والوں سے اور اپنے گھر کے خواتین سے اچھا سلوک اور برتاؤ کرے. تو یہ بہت ضروری ہے کہ ہم یہ تمام واقعات کو، جہیز کی لعنت کو، عورتوں پر جو فزیکل وائلنس ہوتا ہے، ان کو کوئی مارا جاتا ہے، پیٹا جاتا ہے، یہ سب ختم کرنے کی ضرورت ہے. اسلام میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کا مطالعہ کریں گے تو کہیں پر بھی محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ ہماری امت کی ماؤں پر کبھی ہاتھ اٹھایا نہیں اٹھایا. اس کی تعلیم ہی نہیں. جبکہ ہم کو یہ بتایا گیا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب شہزادی جنت ملاقات کرنے آتی یا آپ صلی اللہ علیہ وسلم ان سے ملاقات کرنے جاتے تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنی بیٹی کو دیکھ کر کھڑے ہو جاتے. یہ ہم کو بتایا گیا ہے. تو اس لیے میرے عزیز دوستوں اور بزرگوں، اس بھروسہ سینٹر کی ہم کو ضرورت بھی نہیں پڑتی اگر ہم ان تمام برائیوں کا خاتمہ کر دیتے. مگر یہ حقیقت ہے، اور اس حقیقت کو روکنے کے لیے جو برائی ہے اس بھروسہ سینٹر کا قیام عمل میں لایا جا رہا ہے. اور میں امید کرتا ہوں کہ یہاں پر جو پولیس کے عہدیداران یہاں پر اس بلڈنگ کی تعمیر ہونے کے بعد یہاں پر وہ فائز ہوں گے، وہ ہمدردی سے، شفقت سے اور پوری انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ جو خواتین یہاں پر ان سے رجوع ہوں گی اپنے مسئلے مسائل کو لے کر، وہ اس کو اچھی طریقے سے ان کو سمجھائیں گے، کاؤنسلنگ کریں گے اور اس معاشرے کی جو برائی ہے اس کا خاتمہ ہوگا. میں شکر گزار ہوں ہمارے دو خواتین اعلیٰ پولیس عہدیداران جو یہاں پر ہیں، ہمارے ایڈیشنل سی پی صاحبہ محترمہ اور محترمہ سواتی لکرا صاحبہ، جنہوں نے شی ٹیم کے ذریعے ایک بہترین حیدرآباد میں خواتین کے تحفظ کے لیے اور ہماری بچیوں کے تحفظ کے لیے جو خدمات انجام دے رہی ہیں، میں ان کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اور ہم تمام کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ اس برائیوں کا خاتمہ ہو. اور ابھی ہوم منسٹر صاحب، وزیر داخلہ صاحب بتا رہے تھے کہ ہمارے شہر میں دوبارہ کووڈ کا، کورونا کے کیسز میں اضافہ ہو رہا ہے. تو میری آپ تمام سے گزارش ہے کہ تمام احتیاطی تدابیر کو استعمال کریے. خاص طور سے جو ماشاءاللہ جو شادیوں کا سلسلہ دوبارہ شروع ہوا ہے، ذرا اس میں سوشل ڈسٹینسنگ کو رکھیے. ضروری نہیں ہے کہ آپ جا کر ہر شادی میں دولہے سے گلے مل جائیں گے. اگر آپ گلے ملیں گے تو یاد رکھیے کورونا آپ کو دولہا بنا دے گا. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ احتیاط کریے، دور سے دولہے کو مبارکباد دیجیے، کیونکہ کورونا ایسا ہے کہ کبھی کسی کو دولہا بناتا تو کبھی کسی کو دلہن بنا دیتا. تو دواخانے ابھی بھی آباد ہو رہے ہیں، اس کو بچائیے اپنے آپ کو، اور جتنا ہو سکے آپ لوگ ویکسین بھی لیجئے. انشاءاللہ میں بھی ویکسین لوں گا، اور ویکسین سے ہم تمام کو اپنی جانوں کو بچانا ہے. میں امید کرتا ہوں کہ پولیس ڈپارٹمنٹ جلد سے جلد یہ اس بلڈنگ کے کام کو شروع کرا کر، بتایا گیا ہے کہ 12 مہینے میں اس کو ختم کر دیا جائے گا. میرا جو سیاسی تجربہ ہے، پولیس گورنمنٹ کی طرف سے کوئی کام 12 مہینے میں نہیں ہوتا، کم سے کم 24 مہینے میں آپ اس کو ختم کر دیجئے، مگر ضرور ختم کریے. میں پھر سے ہمارے کمشنر پولیس صاحب کا، انجنی کمار صاحب کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ان کے ماتحت شہر حیدرآباد میں سکون ہے اور وہ تمام لوگ مل کر کوشش کر رہے ہیں. شکریہ. وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین.